जो हमने 6 महीने से या 8 माह से जो इनके साथ दींगा मुश्ती शुरू की है, तो जब भी हम भागते हैं, क्योंकि हमारे लिए भागना ज़रूरी होता है, कभी हम चेहरे तब्दील करते हैं, कभी विग लगाते हैं, ये बहुत सारी चीज़ें थी जो अब चूंकि बात ख़त्म होने को है। पहले कभी विग लगाते थे, कभी जनाब रक्शे में भागे, कभी मोटरसाइकिल पे भागे, कभी टीवी चैनल की गाड़ियों में भागे, कभी ट्रक में भागे, कभी एम्बुलेंस हायर किए, कभी मूंछें लगा दी, कभी सर के बाल जो हैं सारी दाढ़ियां लगा दी। ये हुलिये बदल बदल के हर जगह पे इन्होंने हमसे ये जमीन छीनने की कोशिश की। कभी कहीं पर कराची में, सिंध में, या में जलसे ही नहीं करने देते थे, लेकिन जब आखिरी 2 दिन मेरे हुए तो हमारी तादाद इतनी बढ़ गई थी कि फिर हमें उनसे मांगने की जरूरत ही नहीं थी। लियारी में हमने जबरदस्ती हर जगह पे जहाँ पे जमीन हमें पसंद थी हम चीजें। देखिए, खान साहब ने एक बात की, उन्होंने कहा कि पूरे पंजाब में एक ही दिन पे सब लोग निकल जाए। तो इसमें बड़ी विस्डम थी। वो समझते थे कि ये फिर अनकंट्रोलेबल होगा। कैंडिडेट्स हैं सूबाई के, कौमी के, तंजीम में हैं, तो लिहाजा अगर एक ही दिन पूरा पंजाब अटेम्प्ट कर लेता। एक चीज आज मैं काफी मिस कर रहा था, वो ये थी कि लास्ट टाइम जब खान साहब से मुलाकात हुई 2 अयाम कबल, बैरिस्टर गौर साहब भी मौजूद थे, तो खान साहब ने बैरिस्टर गौर साहब को एक मैसेज दिया था कि आप अनाउंस कर दें कि पूरे पंजाब में कैंडिडेट्स ने हफ्ते को अपने इवेंट्स करने हैं। बैरिस्टर गौर साहब ने ये बात जेल के सामने मीडिया को बताई, लेकिन वो शायद बात जो थी वो इतनी ज्यादा नोटिस में नहीं आई। और मैं ये समझता हूँ कि आपके वसातत से ये खान साहब का पैगाम था जो बैरिस्टर गौर साहब ने मीडिया टॉक्स में कही थी, लेकिन वो जो है इतना ज्यादा हाईलाइट नहीं हुई। तो खान साहब की ख्वाहिश है कि पंजाब में और मुल्क भर में जो है वो आज से जो है कन्वेंशन या रैली या कैंपेन जो है वो पब्लिकली शुरू होनी चाहिए थी। दूसरी बात यह है कि मैं 4-5 अयाम के लिए आया हूँ अपने आबाई हल्के में, और कल लोगों ने रिसीव किया, बहुत बड़ी तादाद में लोग आए, पंजाब के अंदर आ गए, क्योंकि हम ईसा खेल से जाते हैं लकी मरवत, ईसा खेल इंटरचेंज है। तो ईसा खेल जो है जिला मियाँ वाली का ईसा है, इस साइड पे खान साहब का हल्का है, और बिल्कुल जुड़ा हुआ हल्का मेरा है। तो लोग आए बहुत ज़्यादा भारी तादाद में। अब कल से हम यहाँ पे कैंपेन कर रहे हैं, हमारी बड़ी अच्छी पोजीशन है। जमीयत उलमा इस्लाम के मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं, उनका बेटा जो सबसे छोटा बेटा है, वो उन्होंने यहाँ पे लॉन्च किया है। उसने जो मंझला बेटा, बड़ा बेटा है, वो टांग में उसको NFA कैंडिडेट किया है। जो इसका तीसरा बेटा है वो डी खान में है। इसके 2 भाई, इसके 2 भतीजे और एक भांजा, कुल 8 अफराद जो हैं अपने खानदान से एक ही घर से इलेक्शन लड़ रहे हैं और दीगर अतला में लड़ रहे हैं। और 7-4 खवातीन जो हैं अपने खानदान की, वो उन्होंने रिजर्व सीट पे रिकमेंड की है, यानी कुल मिला के 12 अफराद। अच्छा, जो बेरोजगार बच जाएंगे वो 2 अफराद हैं, उनमें से एक फर्द ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्वेंट है और जो दूसरा है वो फिजिकली फिट नहीं है। तो यहाँ तो हुई मौलाना साहब की। जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, हम KP में तो अल्हम्दुलिल्लाह कन्वेंशन तो अब हर जगह हो रहे हैं, और लोगों की अब इतनी भरमार है और इतनी ज़्यादा एक्टिविटीज हो रही है कि अब उनके बस की बात ही नहीं है। एक एक शहर में, पेशावर में एक एक दिन जो है 5-5, 6-6 जलसे हो रहे हैं। तो लिहाजा KP जो है वो बिल्कुल आउट ऑफ कंट्रोल है और कोई इसको कंट्रोल नहीं कर सकता है। सिंध में गया तो सिंध में मीरपुर खास, हैदराबाद डिवीजन और कराची डिवीजन, इन तीनों डिवीजन में हमने इवेंट्स किए, और जो जज्बा वलवला था। और अब मेरा सिंध की क़यादत से जो है राब्ते में हूँ, और वो बता रहे हैं कि मेरे जाने के बाद जो है लोग अब रुकने वाले नहीं है, थमने वाले नहीं है। अलबत्ता मुझसे सकर रीजन रह गया, बेनज़ीराबाद और कुछ इलाके रह गए। मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं 1, 2, 3 फरवरी को जो है वो कंप्लीट कर लूँ। पंजाब में जो है अभी तक ऑर्गेनाइज्ड तरीके से मेरा ख्याल है कैंपेन नहीं हो रही है, और मुझे समझ नहीं आ रही है कि कैंडिडेट जो है वो टिकट लेने के लिए तो कतार दर कतार जो है इस्लामाबाद का रुख की हुई है थी। अब बात जब कैंपेन पे आ गई है तो कैंपेन पे 3-4 लोगों ने बड़ी जुर्रत का मुजाहरा किया है। पिंडी में आज एक रैली हुई है, जलसा हुआ है,
ایک ہمارے ایک رانا صاحب ہے خانوال میں، اس کا یہ 7واں جلسہ ہے جو کرتے جا رہے ہیں. پھر تونسا میں ایک ایونٹ ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ رحیم یار خان میں. تو اور یہ ان لوگوں کی ہمت ہے، داد ہے خان صاحب کی کال پہ. باقی مجھے شاید علم نہیں ہے، یا میں نے میڈیا پہ نہیں دیکھا ہے کہ پنجاب میں اور کہاں کہاں پہ لوگوں نے ایونٹس کیے. لیکن جو سب سے زیادہ مایوسی مجھے ہوئی ہے وہ لاہور سے، کہ لاہور میں سارے جو وکیل ہیں نامی گرامی، اور سارے جو نامی گرامی فیسز ہیں پی ٹی آئی کے، وہ سب لاہور سے ہیں. اور لاہور کو آج شو کرنا چاہیے تھا. میں ایک جگہ پہ گیا کراچی میں، لیاری میں. تو وہ وہاں پہ دو ہمارے امیدوار قومی اور صوبائی کے دو، وہ بلوچ تھے، ایک سندھی تھا. اور آپ یقین کریں لیاری میں اتنا میں نے جذبہ دیکھا، اتنی غیرت تھی ان لوگوں میں، اور انہوں نے کمال کا جذبہ دکھایا. کے پی میں بھی شاہزادہ مجھے ایسا جذبہ ملا، لیکن لیاری نے کمال کیا، بڑا مجھے امپریس کیا. آپ یقین کریں رات کے 2:30 بجے کا ٹائم تھا، اور لگ بھگ 30,000 لوگ میرے ساتھ ریلی میں تھے. اور وہ لیاری وہی لیاری تھا جہاں پہ گینگ وار ہوتے تھے. اور جو بات بتانے کی ہے، ایک جگہ پہ میں جب تقریر کے لیے کھڑا ہوا پہلی دفعہ، تو میں نے ان کو، جدھر بھی میں جاتا ہوں تو میں امیدواروں کو کہتا ہوں کہ اپنے نشانات مجھے لکھ کے دیں، نام، حلقہ اور انتخابی نشان. تو وہاں پہ میں نے امیدواروں کو کہا کہ آپ مجھے لکھ کے دیں. تو وہ بڑے ہی مطلب انہوں نے کہا بس جی آپ نشان نہ بتائیں. جب ان کی یہ بات آئی نا، میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے. یعنی کہ نشان کیا تھے؟ ڈول دیتے ہیں، باجا دیتے ہیں، پینگن دیتے ہیں، یہ عجیب و غریب کی گندی غلاظتیں جو ہیں ریٹرن. پھر میں نے اس روز، کل میرا خیال میں نے اس پہ ریٹرننگ افسر کو سلواتی بھی سنائی اور بددعائیں بھی دی، کیونکہ یہ سارا کیا طرح ریٹرننگ آفیسرز کا ہے. نشان ایک چیز میں آپ کے وساطت سے میرے اندر ایک خوف ہے، یہ کہ میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ ساری گیم جو ہیں بے نشان کیے جانا، آزاد لڑنے پہ مجبور کرنا، میرا خیال ہے یہ ایک پری پلان اسٹریٹجی تھی. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ پی ٹی آئی چونکہ عوام میں جیت رہی ہے، اور جس طریقے سے انہوں نے ہماری پارٹی کو توڑا یا ہمارے امیدواروں کو توڑا، اب جو لوگ الیکٹ ہوں گے وہ الیکٹ ہونے کے بعد ان لوگوں کو توڑنا بڑا آسان ہوگا. تو اس کا تدارک ایڈوانس میں ہونا چاہیے. نہیں نہیں، تو ہو رہا میں ہے سر. میں آپ کو بتاؤں، ایفیڈیوٹس بھی ہیں، پرومسز بھی ہیں، کافی کچھ ہے. اچھا، میں آپ کو ایک ویڈیو دکھانا چاہتا ہوں. آپ کراچی گئے تھے نا، تو آپ کراچی میں جب جلسے کر رہے تھے نا، تو انہی نوجوان میں سے ایک یہ نوجوان کا ہے. اسی طرح ڈول جس کا سمبل تھا نا، ہاں تو اس ڈول کے بارے میں بتاتی ہوئی ہے، وہ نبیل گبور جو ہیں اس حلقے میں ہمارے اگینسٹ فائٹ کر رہے تھے. تو ہمارے امیدوار کو ڈول ملا تھا، تو میں نے آگے سے کہا کہ 8 فروری کو ہم جو ہے نبیل گبور کا ڈول بجائیں گے. اور آگے سے اب ہر ایک چیز کے لیے تعویل گڑنی پڑتی تھی. پھر ایک کا جو تھا وہ اس کا جوتا تھا، جوتا انتخابی نشان جوتا. اب جوتے پہ مطلب یہ کہ آدمی کو بڑی خفت ہوتی ہے ووٹر کو یہ بتاتی ہوئی کہ میرا انتخابی نشان جوتا ہے. یہ جو ریاض صاحب ہے جو وکیل بھی ہے پنجاب سے، تو وہ اور ادھر سندھ میں بھی یہ جوتا تھا. تو میں نے کہا کہ ہم جو مخالف امیدوار تھا اس کا نام لے کے میں نے کہا کہ اس کو 8 فروری کو اس کو ماتھے پہ اتنے جوتے ماریں گے کہ جوتے کے نشان اس کی جو پیشانی ہے اس پہ ثبت ہوں گے. یعنی وہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہمارے ہاں ایک کہاوت ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ دشمنی میں بھی آدمی کو ویلیوز نہیں چھوڑنے چاہیے. یعنی کہ ہمارے ہاں لوگ کہتے ہیں نا کہ اگر کوئی آپ کو قتل کرتا ہے تو گڑ گڑانے کی بات تو نہیں ہوتی ہے کہ آپ ہمیں چھوڑ دیں، معاف کر دیں. ہمارے لوگ صرف اتنا کہہ دیتے ہیں کہ ماتھے پہ یا منہ پہ نہ مارے گولی، سینے پہ مار دیں تاکہ ہمارا چہرہ خراب نہ ہو مرنے کے بعد جو ہے کوئی جب دیکھے. بہرحال جو ہم نے دیکھا، میں نے ذاتی طور پہ نظام کا بہت ہی یعنی بدشکل چہرہ دیکھا، اور مجھے بہت افسوس ہوا کہ ہمارے نظام میں عدلیہ، انتظامیہ اور یہ ڈپٹی کمشنر، بیوروکریسی، یہ سب اتنے چھوٹے لوگ نکلے. اور ججز میں سے چند ایک
چند ایک جو ہیں وہ نکلے، باقی تو بالکل نظام اتنا رسوا ہوا اور میرا تو اتنا اعتقاد اس پہ ختم ہوا. ہاں البتہ دو چیزیں اور آپ سب کو بتا دوں.